نہ کھڑے رہنا، جیسے ہی آف ہو تو آن کر دینا، چل رہا ہے. بہت بہت شکریہ. کیا نام تھا آپ کا؟ نصیب زہرا. بہت پیاری سی آواز میں انہوں نے پروگرام کا آغاز کیا. ماشاءاللہ بہت اچھی صورت پڑی اور ہمارا پروگرام شروع ہو چکا ہے. ہمارا پورا پروگرام کا ایک پورا شیڈیول ہے. ہم نے ایک شیڈیول بنایا تھا، باہر بھی لگایا ہوا ہے، تو ہم اس شیڈیول کو فالو کرتے ہیں. پروگرام کے شیڈیول کے ساتھ ہم پورا پروگرام کا سیٹ کرا ہوا ہے. ہمارا جو پروگرام کا ٹائم تھا 3:30 تھا، تو 3:30 پر ہمارا پروگرام اسٹارٹ ہو چکا ہے. تو ہم اپنے پروگرام میں سب سے پہلے ہم نے کیا سوچا تھا کہ پروگرام میں ہمارے چیف گیسٹ بھی نہیں آئے، وہ آنے والے ہیں. اس سے پہلے ہم نے کچھ آپ کے لوگوں میں ایسے لوگ بلائے ہیں جو آپ اپنی اسپیچز دینا چاہتے ہیں، اپنے خیالات کو پیش کرنا چاہتے ہیں. تو ان میں سب سے پہلے نام پر معصومہ عالم ہے. کوئی معصومہ عالم بتاؤ کر رہے ہیں. تو آپ اپنا ٹاپک بتائیے گا، اپنا ٹاپک بتائیے گا اور اپنے اس ٹاپک کے حساب سے کوشش کریے گا کم سے کم ٹائم میں، منیمم ٹائم 3 منٹ تو آپ کو بولنا ہی بولنا ہے، میکسیمم 5 منٹ. کوشش کریے گا کہ ٹائم میں آپ پوری بات کہہ پائیں. ٹھیک، شکریہ. مظلوموں کے فریاد معصومہ عالم. آپ بیٹھے تشریف رکھیں. آپ نے خراب کرا. اس کے بعد ہم دوسرے نمبر پر بلاتے ہیں قصہ. قصہ ہے نا؟ قصہ آپ
टॉपिक बताइएगा, अपना नाम, अपना टॉपिक, कहाँ से आइए, और फिर आप अपनी बात रखिएगा, है ना। कोशिश करिएगा 3 मिनट कम से कम, मैक्सिमम 5 मिनट। यानी हर इंसान को क़यामत के दिन बुलाया जाएगा, गिरोह को बुलाया जाएगा, तो उसके इमाम के साथ बुलाया जाएगा। इमाम की मारिफत पर एक आयत भी मौजूद है, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 71। दूसरा, रसूल खुदा फरमाते हैं माता और अमिया के इमाम ज़मान ही माता मेततन जाहिलिया, कि वो इंसान जो मर जाए और अपने वक्त के इमाम की मारिफत हासिल ना करे, गोया उसकी मौत इस्लाम पर नहीं होगी। ऐसे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की हदीस है कि अना बक़ियतुल्लाह फ़ी अर्ज़िही, कि मैं ज़मीन पर अल्लाह की निशानी हूँ, आखिरी निशानी हूँ। अज़ीज़ों, यानी हर हदीस, हर आयत इस तरह इशारा कर रही है कि खुदा ने एक इमाम को रखा है, हर एक इमाम को रखा है, हर कौम में एक हादी है, एक रहबर है जो हमारी रहनुमाई कर रहा है। अज़ीज़ों, हमारे लिए ज़रूरी है कि इमाम ज़माना की मारिफत को हासिल करें, क्योंकि इमाम ज़माना की मारिफत बहुत ज़रूरी है। हर हदीस, हर आयत, हर रिवायत ये बताती है कि हमारा इमाम जिंदा है, और रसूल ने भी यही कहा था कि हमारे 12 जानशीन होंगे, जिनमें से इमाम ज़माना का नाम भी है। हमारे 12 इमाम हैं। अज़ीज़ों, इमाम की मारिफत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इमाम की मारिफत के ज़रिए ही इंसान कमाल तक पहुँचता है। अज़ीज़ों, इंसान अगर किसी जॉब के लिए सोचता है, कोशिश करता है कि किसी जॉब में सिलेक्ट किया जाए, तो सबसे पहले वो यही सोचता है कि उसे यानी बेहतरीन मशक करता है, बेहतरीन कोशिश करता है ताकि उसका सिलेक्शन हो सके। अज़ीज़ों, हम चाहते हैं कि अगर हमारा इमाम हमारे दरमियान आए, हम उनके अंसार में शामिल हों, तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने किरदार को बेहतर करें, हम वो काम करें जो इमाम ज़माना को पसंद है, हम खुद को ऐसा बनाएं जिसे इमाम ज़माना पसंद करते हैं, हम वो काम अंजाम दें जिसके ज़रिए हमें इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खुशनुदी हासिल हो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। और वैसे भी हमारे प्रोग्राम का नाम क्या है, इमाम ज़माना, तो पता ही होगा। रमज़ान में हम लोगों ने 30 सवाल पूछे थे, और उस प्रोग्राम का हमारा मौजूद क्या था, यही था। तो हम अपने तीसरे पार्टिसिपेंट, मैं चाहता हूँ सब बोले आकर, जरूरी है जो मैं बोला हूँ वही बोलो। आप खुद भी अपना हाथ उठा सकते हैं, और क्योंकि ये आपका प्रोग्राम है, सिर्फ आपका, छोटे छोटे बच्चों का फ्यूचर का प्रोग्राम है, आपका फ्यूचर अभी बहुत आगे बढ़ रहा है, तो इसलिए आप उठाइएगा। और सब अब भी इसमें जो है कुछ ना कुछ, चाहे 1 मिनट का अपना इसमें शेयर दीजिए, पार्टिसिपेट करिए 1 मिनट के लिए, इससे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा, बोलिए सब एक साथ। हाँ, तो अपना कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए आपको यहाँ आना ही पड़ेगा। आपको पता है, आप पहले भी मेरे को ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन मेरी कोशिश कर रही है प्रोग्राम आप लोगों का हो, बिल्कुल पर्सनालिटी डेवलपमेंट वाला प्रोग्राम होना चाहिए। तो आप लोग इसमें प्लीज़, जो मैं नाम लूँगा, उसके अलावा मैं चाहूँगा आप लोगों में से ही कोई और बेस्ट स्पीकर होंगे जो, लेकिन अपने एरिया को जानते नहीं हैं, वो जान के दिखाएँ कि हम किसी लायक हैं। तो मैं अगला नाम जो मेरे पास लिखा है, मैं बोलता करता हूँ, यकून हज़रत जाफरी। बेटा आओ, अपना नाम बताइएगा, कहाँ से आए हैं और क्या करती है अभी आप। अस्सलाम वालेकुम।
care of the home. When both do their duties honestly, the whole family stays peaceful, like a team where everyone supports each other. Parda is a timeless principle rooted in dignity and self-respect. The Quran reminds believers in Surah Al-Nur to lower their gaze, guard, and modesty, and dress with praise that reflects inner purity. This guidance isn't about restriction, it is about empowerment, creating a safe, honorable space where character shines brighter than appearance. Hijab becomes a daily reminder that true beauty flows from humility, discipline, and heart connected to faith. In a world rushing forward, Parda grounds us, preserving values that shape stronger minds and more compassionate societies. The Quran lays down clear guidance, especially for women, reminding them in Surah Al-Nur and Surah Al-Azab to draw their veils with dignity and carry themselves with the grace that protects their honor. This isn't a burden, it's divine affirmation of their worth, telling every woman that she deserves respect before appearance, character before judgment. Hijab becomes a shield of strength, a quiet rebellion against a world that constantly tries to define women by how they look. Though Parda, the Quran uplifts women, granting them autonomy, safeguarding their modesty, and celebrating their spiritual nobility. A woman in the comfort of the home, her modesty and her Parda bring respect into the house. A woman who cares for her home and children helps build a better society because children learn good values from their mother. Our religion, Islam, teaches us modesty because it matches human nature. The Prophet, peace be upon him, taught that when a woman goes out, she should carry herself with respect so the community remains clean, safe, and respectful. Parda is not only a cloth, it's good behavior, it's discipline. It reminds us that we should live with self-respect. When a woman chooses hijab, she needs a clear message. My character gives my value, my modesty gives me strength. When a woman chooses Parda, she protects her culture and her values. She shows that respect matters to her. This is not backwardness, this is wisdom and strength. Thank you. So I think she spoke it well. और उसने बीच में अपना क्या नाम है स्पीच दी है, तो नाइसली डिलीवर्ड हर स्पीच. तो अगेन आई थिंक क्लैपिंग. तो उसके बाद आप सलावत भी पढ़ सकते हैं, अच्छी बात है, सलावत भी पढ़िए. उन्होंने पर्दे के थ्रू आपको बहुत ज़्यादा मैसेज दिए. मुझे लगता था जो आपने स्पीच इंग्लिश में तैयार करके लेकर आए, उसमें से एक दो लाइन, बेस्ट लाइन आपको हिंदी में भी तैयार करनी चाहिए. बिकॉज आवर प्रोग्राम इज उर्दू, हिंदी एंड इंग्लिश मिक्सचर प्रोग्राम. तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ. हमारा पर्दे के ऊपर काफ़ी चीज़ें बताई. पर्दे के रहते हुए भी आप क्या क्या कर सकते हैं, उस पर भी इन्होंने ध्यान दिया, बहुत जोर दिया. तो इनकी कोई एक स्पीच लेकर आप मुझे आप स्पीच देगा, मैं कोशिश करूँगा किसी पेपर में ये आपकी स्पीच निकलवा दूँ. ठीक है, किसी न्यूज़पेपर में आपकी स्पीच फ्यूचर में निकलवा दूँ. अच्छा बात है. तो इसके बाद के लिए भी तारीफ हो जाते हैं. अच्छी बात बोला है, जब अच्छी बात बोलते कोई तब क्लैपिंग भी करते हैं और सलावत भी पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं, है ना. तो मैं नेक्स्ट अपने पार्टिसिपेंट्स में से एक बहुत बड़ा नाम है इंसिया. स्पीच के लिए है. कहाँ है इंसिया नदी? फातिमा जैसी होती है. इंसिया फातिमा की इंसिया फातिमा सॉरी बोला नहीं होगा. तो आइए इनके बारे में थोड़ा सा मैं जानता ही हूँ, इसलिए मैं बता दूँ. हमारे इस बीच में एक डॉक्टर कैंडिडेट
تو یہ آپ کے سامنے جو بیٹھی ہیں میڈیکل ڈاکٹرس ہیں اور ایک اچھے بڑے میڈیکل کالج میں پڑھائی کر رہی ہیں. شاید تھرڈ ایئر یا فورتھ ایئر میں ہیں. نیکسٹ ایئر یہ کمپلیٹ ڈاکٹر بن جائیں گے. تو آپ لوگ ان کا اسپیشلی نمبر لیجیے اور آپ لوگوں میں سے جو ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں ان سے پریرنا حاصل کریے. ایسا نہیں جیسے کہ ہم بھی بنے گے. تو رضیہ آپ اپنا نام بتائیے گا, کہاں سے آئی ہیں. تھوڑا سا تو میں جانتا تھا تو میں نے آپ کو انٹروڈکشن دے دیا اور باقی اپنی اسپیچ کا جو ٹاپک ہے وہ بتائیے گا. تھینک یو. السلام علیکم. میرا نام رضیہ فاطمہ ہے. میں یہی لکھنؤ کی ہوں اور میں حیات گنج میڈیکل کالج سے بی اے کرتی ہوں اور یہ میرا فورتھ ایئر ہے. پارٹی سے بتا دیا. میرا ٹاپک ہے معرفت امام زمانہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل ولی بسجدتنا صلوات علیہ وعلی آلہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیہ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین. شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ اتر آؤ آسمان کے زینوں سے. اب آپ کو خدا نے ہمارے لیے ہی تو بنایا ہے. عزیزان محترم, ہمارا آخری امام, ہماری آخری حجت جو پردے غیب میں ہے, جن کا انتظار ہم بھی بہت بے صبری سے کر رہے ہیں اور ہمارا انتظار ہمارے امام بھی بہت بے صبری سے کر رہے ہیں. عزیزان محترم, جن کے لیے پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے, جب پروردگار عالم نے سارے نبیوں کو خلق کر چکا, جب سارے اماموں کو خلق کر چکا, جب ساری کتابوں کو نازل کر چکا, پھر پروردگار عالم نے کہا کہ میں ایک ذات ایسی بناؤں گا کہ جس میں میرے 12 اماموں کی صفات ہوگی, جس میں میرے سارے نبیوں کی صفات ہوگی. یعنی آدم کا علم بھی اس میں ہوگا, موسیٰ کی ابراہیم کی خلت بھی اس میں ہوگی, موسیٰ کی حیبت بھی اس میں ہوگی, عیسیٰ کی خلت بھی اس میں ہوگی. عزیزان محترم, یعنی علی کی شجاعت بھی اس میں ہوگی, حسن کی صداقت بھی اس میں ہوگی, حسین کا صبر بھی اس میں ہوگا, عابد کی عبادت بھی اس میں ہوگی, عابد کی عبادت عابد کا علم بھی اس میں ہوگا. یعنی سارے اماموں کی صفات اس ایک صفات میں ہوگی. ہمارے امام, بڑے امام حضرت امام مہدی آخر زمانے ہمارے امام کے جو کہ فرزند گیارہویں امام حضرت امام عسکری علیہ السلام ہے, جن کی ماں جن کی مادر گرامی کا نام جناب نرجس خاتون ہے, جو 15 شعبان بروز جمعہ عراق کے ایک شہر سامرا میں پیدا ہوئے, جن کی ولادت ہوئی. عزیزان محترم, ان کی غیبت میں بہت اختلاف پایا جاتا ہے. تو بنیادی طور پہ آپ کو بتاؤں کہ اللہ کے مسئلے میں جو بہت سے اختلاف ملتے ہیں, بہت سے گروہ, بہت سے فرقے پائے جاتے ہیں, لیکن اوپر والے کے مسئلے میں 2 گروہ ایسے پائے جاتے ہیں. ایک یہ مانتے ہیں کہ پروردگار عالم ہر چیز میں ہے, جیسے ان کی زبان میں کہوں کہ کن کن میں بھگوان, ذرے ذرے میں اللہ. اور دوسرا گروہ یہ مانتا ہے کہ پروردگار عالم خالق ہے, باقی ساری تمام چیزیں مخلوق ہیں, یعنی اللہ کی بنائی گئی. یعنی ساری نباتات, ساری حیوانات, سارے جمادات, یعنی پروردگار عالم نے ہی جنت و جہنم کو بنایا ہے, جنات کو بنایا ہے, دریا و درخت کو بنایا ہے, اور انسان کو بھی پروردگار عالم نے خلق کیا. عزیزان محترم, اس نقطے پر آپ غور کریں کہ جب پروردگار عالم نے ساری چیزوں کو بنا چکا, جب ساری چیزوں کو خلق کر چکا, تب آخر میں جا کے پروردگار عالم نے انسان کو سب سے آخر میں بنایا. اس کو انسان کو سب سے آخر میں خلق کیا. عزیزان محترم, اور جو پہلا انسان بنایا اسے راہ بنا کر نہیں بھیجا. ہمارا غور و فکر کا مدعا یہ ہے کہ جو پہلا انسان بنایا اسے راہ بنا کر نہیں بھیجا, اسے راہبر بنا کر بھیجا, اسے ضرورت مند بنا کر نہیں بھیجا, اسے ضرورت بنا کر بھیجا, اسے خاطی بنا کر نہیں بھیجا, اسے معصوم بنا کر بھیجا. پروردگار عالم نے جو پہلا انسان بنانے سے پہلے ارشاد فرمایا, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر اپنا ایک خلیفہ بنا کر بھیجنے والا ہوں. تو ہم یہ کیسے مان لیں کہ جب پروردگار عالم نے پہلا انسان ضرورت مند نہیں بنایا, مریض نہیں بنایا, کھاتی نہیں بنایا, راہ نہیں بنایا, تو ایسے ہم کیسے مان لیں کہ کوئی بھی ایسا دور, کوئی بھی ایسا زمانہ کے بنا امام, بنا نبی کے کیسے
मोहतरम सिर्फ 2 मिसालें दूंगी इमाम ज़माने के लिए, आप पहचान जाएंगी। ये लोग कहते हैं इमाम गायब है, इमाम गायब है, खुदा भी तो गायब है ना। क्या खुदा नजर आता है? तो फिर माना क्यों जब नजर नहीं आता? कहा तो रसूल खुदा ने बताया तो हमने मान लिया। कहा फरिश्ते नजर आते हैं, कहा नहीं नजर आते, तो माना क्यों? कहा रसूल खुदा ने बताया तो हमने मान लिया। कहा जन्नत और जहन्नम नजर आई, कहा नहीं नजर आई, तो माना क्यों? कहा रसूल खुदा ने बताया तो हमने मान लिया। यानी रसूल खुदा कहते गए और ये मानते गए, तो रसूल खुदा ही तो कह रहे हैं ना कि एक हुज्जत ऐसी आएगी कयामत से पहले, एक हुज्जत ऐसी आएगी जो इस दुनिया से जुल्म और जौर को निकाल के अदल इंसाफ कर देगी। अज़ीज़ान मोहतरम रसूल खुदा के से 2 मिसालें आपके सामने कि अगर हम सूरज को एक टक देखते रहें, एक टक देखते रहें, एक टक तो कुछ वक्त बाद सूरज दिखना गायब हो जाएगा। क्या सूरज गायब हो गया? नहीं, कहा हमारी आंखों में वो नूर नहीं रह गया कि हम सूरज को देख पाए। अज़ीज़ान मोहतरम ये तो मजाजी नूर है, हमारी आंखों में वो नूर खत्म हो गया। दूसरी मिसाल, अब ये हमारी हथेली अभी हमें दिखाई दे रही है, हथेली को और बांधना है, हथेली को और बांधना है। जब हथेली को यहाँ रख दे, कहा हथेली नजर आई, कहा हथेली तो नजर नहीं आती है। कहा क्यों नजर नहीं आई? यानी इतना करीब आ गई, इतना करीब आ गई कि हथेली नजर आना बंद हो गई। ऐसे ही तो इमाम है ना, वो हमारे इतने करीब आ गए हैं कि हमें नजर आना बंद कर दिए। अज़ीज़ान मोहतरम ये हमारी नजरों की कोताही है, शिद्दत ज़हूर की वजह से इमाम गायब है। इतना ज़ाहिर हुए कि हमें नजर आना बंद कर दिए। अज़ीज़ान मोहतरम आखिरी जुमले आपके सामने आपके वाले इमाम की गैबत में रहने की सबसे बड़ी दलील ये है, सबसे बड़ी दलील ये है सूरह कद्र की ये आयत कि खुदा ने इरशाद फरमाया है तनज़्ज़लुल मलाइकतु वरूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, यानी शब कद्र में फरिश्ते हर साल शब कद्र में आते हैं, फरिश्ते हर साल शब कद्र में आते हैं और नाजिल होते हैं। यानी रसूल खुदा जब थे अपने ज़माने में तो रसूल खुदा पे नाजिल होते थे, उसके बाद मौला अली पे नाजिल होते थे, फिर मौला हसन यानी दूसरे तीसरे चौथे पांचवें छठे यानी 11 इमाम तक वो नाजिल होते थे। लेकिन आयत तो नहीं बदली ना, परवरदिगार आलम फरमा रहा है तनज़्ज़लुल मलाइकतु वरूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, यानी अभी भी फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं। तो आप बताइए, हम बताते हैं कि अभी वो किस पर नाजिल हो रहे हैं? वो एक ही हुज्जत पर नाजिल हो रहे हैं, हमारे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। शुक्रिया। चार पालियां बजी थी, 6 से बजना चाहिए ना। ताली का मैं सिस्टम बताता हूँ, एक स्पीच दे रहा था तो उससे पहले ताली नहीं बजनी चाहिए, लेकिन तालियां भी बजनी चाहिए। ये भी आज के मॉडर्न हम दो तरफ, हमारा प्रोग्राम का भी मकसद क्या है? दीन और दुनिया दोनों को साथ लेके चलना। खाली दीन की बात करते हैं तो मेरा ना कोई काम नहीं, दुनिया की बात करनी है तो इनसे अगर कोई काम, दीन की बात करनी है तो इनसे अगर कोई काम नहीं, क्योंकि वो डॉक्टर है, मॉडर्न तालीम पढ़ रहे हैं, मॉडर्न चीजें कर रहे हैं। इसका मतलब है हमें दीन और दुनिया दोनों लेकर चलते। तो आप सलावत भी पढ़िए, यानी कि दोनों तरह से हौसला अफजाई करनी है, हमें दोनों चीजें पकड़नी है। किस कौन सी बात क्या होता है ना, तालियां बजती है ना, तो रूहानियत सी पैदा हो जाती है। और जब एक सुर में एक साथ मिलकर तलावात पढ़ते हैं तब भी रूहानियत सी आ जाती है। जैसे सॉन्ग होता है, गाने होते हैं, कोरस में होते हैं, बहुत सारे एक साथ गाते हैं तो भी रूहानियत सी आ जाती है। इसलिए हमारा मकसद ये तो बताने का कि देखिए हमारे चीफ गेस्ट वो आपके अभी आने वाले हैं, वो आप से स्टार्ट होगा और बहुत सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आपस में। सिंसिया ने आज जिस तरह की बात बोली, किस तरह के उन्होंने बात बोली तो सब जानते हैं, लेकिन मैं इनके बोलने के अंदाज पर, बोलने के एटीट्यूड पर मैं बहुत इंप्रेस हुआ कि हमारे पास इतने अच्छे स्पीकर्स हैं जो अपनी बात को बोल सकते हैं। तो मैं चाहूँगा जैसे इमाम ज़माने के ऊपर हमारा प्रोग्राम चल रहा है, हमारा जो प्रोग्राम कुछ मॉडर्न टाइप पर भी होना चाहिए। और जैसे उन्होंने कॉमन टॉपिक रखा था, जिसने अभी बोला था पर्दा, वो कॉमन टॉपिक है, वो दुनियावी टॉपिक भी है और दीन का टॉपिक भी है। तो इस तरह के टॉपिक्स पर मैं चाहूँगा फ्यूचर में एक अच्छी
कॉन्फ्रेंस टाइप का हम प्रोग्राम करें और उसमें आप सब लोग लें और अच्छे अच्छे टॉपिक बना के लाएँ और अच्छे स्पीकर निकल के आएँ। तो हमारे लखनऊ से हमारे करीब एरिया है जो हमारा ये मदरसा चल रहा है उसके तहत अच्छे स्पीकर निकल के आए। तो आप लोग इस पर हमसे जुड़ेंगे ना? यस और नो? यस। यस। तो इस प्रोग्राम को आप सुनिए। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आज बड़े अच्छे स्पीकर हमने देखे अपने इस प्रोग्राम में। अच्छा, अब कोई ऐसा कोई पार्टिसिपेंट जिसका बहुत मन हो मैं भी जाकर कुछ बोलूं तो प्लीज आइए। क्या नाम है? आइए, आप भी हैं, प्लीज अपना नाम बताइएगा। मुझे अभी का नाम नहीं पता है। आपका क्या नाम? सद्दाफ इंसिया जैदी। तो ये आपके सामने अपना टॉपिक बताएंगे, नाम बताएंगे, कहाँ है? Assalamu alaikum everyone. Myself Sadaf Insil Zaidi and I am from Lucknow. And today's my topic is Islamic studies because हमें बहुत ज़रूरत है Islamic studies में. हमारी academic studies भी बहुत ज़रूरी हैं, but Islamic studies भी बहुत ज़रूरी हैं. So today I want to speak about the importance of Islamic studies in life. Youth is the most important stage of life in the times when we build our characters, habits, and our future. So Islam teaches us values like honesty, patience, respect, and kindness. When young people learn Islamic teaching, they understand the difference between right and wrong. It helps them stay away from bad habits and choose a good path in life. Right? So in today's world, there are many distractions. There are many distractions, like social media, wrong influencers, and many other things. So it reminds us to pray, to respect our parents, and to help others. Prayer is very important in our life. It's wajib for ourselves, for our Shias, Muslims, everyone. So it's very important to know about like Islamic things and know about our elders and like our Imams and Imam Ali, Maula Hussain. Then history are very important in our lives. Academic studies are also very important, but Islamic studies are like in our blood, should be in our blood because it's very highly recommended to all of us in our office. So our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat. So our Prophet showed the best example of good character. If youth follow his teaching, they can become responsible and successful individuals. So I'm doing BCom from Unity College. I love to do like Islamic things. I love to learn about Islamic things. I love to teach about Islamic things. It's very important. I'm not lying. मैंने कुछ भी preparation नहीं की थी. बस मेरा ये फर्स्ट टाइम है मैं यहाँ पे हूँ. कॉम्पिटिशन हमारे खाते वहाँ ज़माना में मौलाना से मेरी बात हुई थी. तो मेरी कोई भी प्रेपरेशन नहीं थी. आई एम वेरी नर्वस राइट नाउ. बट सबको देख के माशाल्लाह से इतने अच्छे यहाँ लोग हैं, इतनी अच्छी यूथ है, इतना ज़्यादा इंसान मोटिवेट होता है. तो मैंने कहा मैं भी कुछ बोल लेती हूँ. अभी रिसेंटली मैंने जस्ट अभी welcome to our honorable Maulana again Salwar. So thank you so much. Thank you very much and alhamdulillah for everything. Thank you. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत अच्छा ये इंसिया मैडम ने बहुत अच्छी एक टॉपिक दिया है दीनियात इस्लामिक स्टडी इनका टॉपिक था. और इन्होंने एक बड़ा अच्छा जिक्र करा. मैं यूनिटी स्कूल से पढ़ी हूँ. दरअसल यूनिटी स्कूल से मेरा भी थोड़ा सा रिश्ता है, नाता है. मैं बेसिकली यहाँ का रहने वाला नहीं हूँ, आपके लखनऊ का बाहर का हूँ. आज से 10-12 साल पहले मैंने लखनऊ ज्वाइन किया था.
तो मैं एक अच्छा स्कूल ढूंढ रहा था अपने बच्चों के लिए, मैं कहाँ कराऊँ। मुझे हर एक ने ये कहा कि कहीं कराना यूनिटी में मत कराना, कहीं कराना यूनिटी में मत कराना। लेकिन क्योंकि मैं AMU अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, वहाँ से मैं पढ़कर आया हूँ, मैं वहाँ के माहौल जानता हूँ, चीज़ें जानता हूँ। मैंने बहुत डीपली जाकर स्टडी करी 8-10 स्कूल्स की, उसमें से एक स्कूल मुझे मिला जो बेस्ट स्कूल उस वक्त में मैंने चूज़ किया, वो था यूनिटी। और उसके बाद मैंने अपने बच्चों को वहाँ पढ़ाया, बहुत ही मुश्किल से बहुत ही मुश्किल से मुझे एडमिशन मिला। मरहूम मौलाना अलवेज हाजी साहब ने मेरे लिए काफ़ी जद्दोजहद की और मेरे को एडमिशन दे दिया। उसका मेरे को फ़ायदा क्या हुआ, आज मेरी बेटी एक MBBS डॉक्टर है, मेरा दूसरा बेटा मेडिकल स्टूडेंट है और तीसरा पढ़ रहा है। तो यूनिटी को मैंने क्यों चुना, क्योंकि वहाँ 12 मिनट का टॉपिक है दीनियात। एक स्कूल से लखनऊ में एक ऐसा स्कूल है जहाँ पर आपको दीनियात की इस्लामिक स्टडी की तालीम दी जाती है। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, फ्यूचर में इस्लामिक स्टडी के बारे में, दीनियात के बारे में, उर्दू के बारे में अगर कहीं जाना है तो यूनिटी का बेस्ट और बिल्कुल AMU के तर्ज पर चलता है, ऐसा लगता है जैसे हम AMU में पढ़ रहे हैं। तो प्लीज समझे, तो मैंने इसलिए आपकी इसकी रिक्वेस्ट के लिए अच्छा लगता। अब हम मौलाना साहब हमारे चीफ गेस्ट हमारे बीच में आ चुके हैं, तो हम अपना प्रोग्राम आपकी परमिशन से मौलाना साहब शुरू करते हैं। रिस्पेक्टेड चीफ गेस्ट मौलाना रजा हुसैन साहब, चेयरपर्सन ऑफ द प्रोग्राम अब्दुल वाहिद साहब, मौलाना कमर साहब एंड मौलाना ताहिर हुसैन साहब जो कि फिलहाल स्टेज छोड़ के चले गए हैं, और मैं मौलाना साहब हमारे स्टेज पे जो डाइस हैं, इन सबका खैर मकदम करता हूँ। मैं डॉक्टर काशिफ, आपका आप इसको पहले से ही जानते हैं, मैं मेरा यूनिवर्सिटी में एज चीफ लाइब्रेरियन यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियन में काम करता हूँ। आई हैव मैनी पोस्टेड देयर, मेरे पास 12 से 15 पोस्ट हैं उस टाइम। मैं हैप्पीनेस मेंबर का, हैप्पीनेस डिपार्टमेंट है उसका भी मेंबर भी हूँ, और मैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट का भी मेंबर हूँ, क्लासेस चलाता हूँ। चेयरमैन ऑफ नेट एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसका भी चेयरपर्सन भी हूँ। तो इस तरीके से बहुत सारे मेरे पास बहुत सारे काम हैं जो मैं किया करता हूँ। साथ ही साथ मैंने ये हमारा करीब एलिफेट इसको भी अपने साथ जोड़ रखा है, और इसके ज़रिए मैं आप लोगों से जुड़ता हूँ और आप लोगों के लिए नए प्रोग्राम बना के लेकर आता हूँ। और इसमें मौलाना अब्बास साहब, ये वाहिदी साहब, हम दोनों मिलकर कुछ नया करने का सोचते और करते रहते, उसी की देन आज एक ये भी प्रोग्राम है। तो आज मैं थोड़ा सा बताऊँ आपको, तो आज हम यहाँ एक बहुत ही मुबारक, तो मैं थोड़ा सा लेकर आया, थोड़ा तो टाइम बचेगा पार्टी खोलने में, तो बहुत ही मुबारक मकसद के लिए जब हुए हैं करीब एलिफेट एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से। हमने क्या किया था, रमज़ान भर, पूरे रमज़ान, पहले रमज़ान से लेकर 30 रमज़ान तक हमने एक प्रोग्राम बनाया। पहले और सोचिए प्रोग्राम को बनाने से पहले में कितनी मेहनत करना पड़ा होगा। आप मेरी बात समझ लेंगे तो समझ में आएगा कि हमने 30 रोज़ों से पहले उनके क्वेश्चन को बनाना, सवालों को बनाना कोई आसान काम नहीं है। किस किताब से बनाना है ये भी कोई आसान काम नहीं था। किस किताब को आपको फॉरवर्ड करना है, आपको अपनी किताब भी फॉरवर्ड करी थी तो बताया था इसी किताब में से इसके जवाब देने हैं, ठीक है ना। तो हमने वो प्रोग्राम किया था और हमने आपसे इस तरीके से सवाल पूछे थे 30 दिन लगातार। बीच में कुछ जंग भी हुई, झगड़े भी हुए, चीज़ें भी हुई, कुछ दिन हमारे प्रोग्राम स्टॉप भी हुआ, तो ये सारी चीज़ें हमारी हुई। हमने हर प्रोग्राम को कितने हिस्सों में बांटा था, 2 सवालों में। हर सवाल के नंबर हमने कितने रखे थे, 2 नंबर। यानी हमने इस तरीके से कोशिश करी थी, हमारे पास लगभग 120 60 के 120 होते 7 सवाल करते हैं, तो हमने सवाल पूछे थे। हमारा थोड़ा सा मैं आपकी बात समझना चाहूँगा, हमारे चीफ गेस्ट साहब की, हमने खास तौर से पूरा हाईटेक बनाया था। पहली बार हमने कुछ इस तरह का प्रोग्राम किया, हमने थोड़ा हाईटेक किया था। पूरा हाईटेक किया था हमने, जो भी था हमारा कोई इसमें हमने पेन नहीं चलाया, कोई पेपर का इस्तेमाल नहीं किया। हमारा पूरा प्रोग्राम थ्रू कंप्यूटराइज डिजिटलाइज फॉर्म में था। हमने सारे
जितने भी सर्कुलर भेजे सब डिजिटल फॉर्म में भेजे। हमने जितने भी सवाल बनाए सब डिजिटल फॉर्म में बनाए। उसमें आपको सिर्फ टिक लगाना था और जैसे ही आप सबमिट करते हैं उस टिक को व्हाट्सएप के थ्रू आपके पास पहुंचा होगा। ये हाईटेक सिस्टम था हमारा। जैसे ही आपने टिक किया वो जवाब हमारे पास आ गए। उन जवाबात को हमने क्या किया अपनी मशीन में डाला यानी कंप्यूटर में डाला और उससे पूछा मुझे सही जवाब बताओ, तो उसने हमें सही जवाब दे दिए, गलत जवाब हमने एक तरफ कर दिया और हमें एग्जैक्ट एक्यूरेट डेटा हमको कंप्यूटराइज मिल गया। इससे क्या पता चला हमने बहुत ही हाईटेक तरीके से अपने काम को किया और कोशिश कराए हमने पूरा ट्रांसपेरेंट होना चाहिए हमारा प्रोग्राम, यानी ऐसा लगे एकदम ट्रांसपेरेंट। तो ये हमने जो प्रोग्राम किया था इसकी थोड़ी सी बात बताना बहुत ज़रूरी थी। इसकी कुछ खास बातें भी कर रही थी जो मैंने आपको बताया था। ऑनलाइन की बहुत ही ज़्यादा हमारी हिस्सेदारी थी जिसमें हमने पूरे भारत यानी पूरे इंडिया से अलग अलग कोने से हमने पूरे इंडिया में इसको सर्कुलेट करा। जब हमने सर्कुलेट करा बाई चांस हमसे क्या हुआ हमने कर तो दिया, हमारे पास पाकिस्तान और दूसरे ममालिक से भी इसके सवालों के जवाब आने लगे। हमने जब एडवर्टाइज करा तो फिर हमने क्या किया, हमने कहा नहीं हमारा प्रोग्राम सिर्फ इंडियंस के लिए है, नेशनल प्रोग्राम है, इंडियन प्रोग्राम है सिर्फ। तो हमने फिर एक नोट जारी करा, एक नोटिफिकेशन निकाला और फिर हमने सिर्फ लिखा कि सिर्फ इंडियंस लोगों को ही अलाउड है कि इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करें, बाहर के लोग हमें इसमें जवाब ना भेजें। तो ये चीज़ें हमें हमने बहुत परेशानियाँ भी इस प्रोग्राम में देखी। ऐसा नहीं है बड़ा आसानी से लग रहा हो कि हमने जो कर दिया अरेंजमेंट आते ही कुछ नहीं होता, बट अच्छे प्रोग्राम में थोड़ी सी हम लोगों को भी प्रेशर लेना पड़ता है। उसके बाद रोजाना आपसे 2 सवाल भी हमने पूछे और आप लोगों ने बाखूबी उसके जवाब भी दिए। बीच में सवाल पूछते हुए अचानक से एक जगह आ गई, वो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था। उस जगह आने के बाद क्या महसूस हुआ हमें, क्या अब हम इस प्रोग्राम को कर पाएंगे, क्या हम इस प्रोग्राम को कंटिन्यू कर सकते हैं? ये आप लोगों के लिए मन में सवाल होगा। क्यों होगा? क्योंकि आपको पता है इस प्रोग्राम में खास बात क्या थी। इस प्रोग्राम को हमने एक बहुत ही बड़े इनामात के जरिए हमने बनाया था कि हमने इसमें ऐलान किया था कि इस प्रोग्राम में हम आपको करबला की ज़ियारत कराएंगे, कुछ बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम देंगे। तो इस तरीके से हमारा मानना यह था हमारे से बहुत ज़्यादा लोग जुड़ेंगे और हमसे जुड़े इंडिया के लोग जुड़ेंगे, सिर्फ लखनऊ के नहीं अदर स्टेट्स के भी, अदर डिस्ट्रिक्ट के भी अलग अलग जगह के लोग यहाँ जुड़े हमसे। तो इसलिए आप लोग जुड़े, हमें बहुत अच्छा लग रहा है। ये सब चीज़ें हमने फेस भी करी, लेकिन वो जल्द जो टर्निंग पॉइंट था वो ऐसा पॉइंट था हमें लगता था अब हमारा प्रोग्राम नहीं हो पाएगा अब, क्योंकि हम बहुत, लेकिन कमाल की बात इसी दौरान आपको मुझे बता दूं क्योंकि हम लोग गरीब हैं, हमारी एसोसिएशन बहुत गरीब है, गरीब है, बहुत गरीब एसोसिएशन है, लेकिन अपने एफर्ट्स नहीं छोड़ती, अपनी तैयारी में कमी नहीं छोड़ती, अपनी कोशिशों में पीछे नहीं हटती। मैं क्या बताता हूँ आपसे, आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट की हमेशा क्लास देता हूँ। आप आने वाला फ्यूचर है, आप बच्चे क्या हैं, आने वाला फ्यूचर है, हमसे सीखिए। हमने उस जंग में रहकर भी हमने क्या करा कि यार हम अगर इनाम नहीं दे पाए तो क्या होगा, क्योंकि हमने कुछ टर्म एंड कंडीशंस भी बना रखी थी सर। हमने टर्म एंड कंडीशंस क्या बना रखी थी कि अगर सबसे पहली कंडीशन हमने यही रखी थी, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोग्राम था, लाखों का खर्चा था, ज़्यादा खरीदना कोई आसान काम नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना कोई आसान काम नहीं है। तो इसमें हमने सबसे पहली कंडीशन जो रखी थी, जब रूल्स बनाए सबसे पहली कंडीशन थी कि ये प्रोग्राम कभी भी खत्म किया जा सकता है, किसी को भी बोलने का कोई हक नहीं है। उसके बाद अदर कंडीशन हमने रखी थी, इसलिए क्योंकि क्या मालूम किन हालात से गुजरे और वो हालात बीच में जंग के पैदा हुए और उस वक्त नहीं पूछ के डाले, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ सब कुछ सही हो गया और हम आज सामने बैठे हैं। और इसमें जो हमें मोरल सपोर्ट, फिजिकल सपोर्ट और फाइनेंशियल सपोर्ट जो मिली वो हमारे सामने एक बहुत ही बड़ा नाम आया, जिनका नाम है डॉक्टर अनम जैदी। तो मैं चाहूँगा जब भी ताली बजे दमदार बजी, क्योंकि अनम जैदी ना होती ये प्रोग्राम ना होता, मैं सब बता रहा हूँ। ये प्रोग्राम का पूरा जिम्मा
کیونکہ ایسے حالات میں انہوں نے اس پروگرام کو جہاں میں سمجھ رہا تھا اب ہم کچھ نہیں ہیں، ہم ختم، وی ڈیڈ، ہم مر چکے، کیونکہ ہم لوگ جنگ میں جا چکے تھے، لیکن انہوں نے بہت دل کرا، بڑی بات کہی. تو تھوڑا سا ایک ان کے بارے میں ایک نوٹ لے کر لایا ہوں، تو میں بتاتا ہوں کہ آج ہم یہاں اپنی اس کامیابی کا جشن منا رہے ہیں جو پورے سال کی محنت کا نتیجہ ہے. ہمارے اس پروگرام یعنی معرفت امام زمانہ کا مقصد صرف کمپٹیشن کا کرنا نہیں تھا، بلکہ نئی نسل کے دلوں میں امام کی پہچان کو اور اس کی محبت کو بنانا تھا. یہ تو ہمارا بات ہے. اب ہم آتے ہیں نمسار میم کے بارے میں. اس بڑے اور نیک مشن کو پورا کرنے میں اگر آج کوئی شخص ہمارے لیے ریڑھ کی ہڈی، جانتے ہیں ریڑھ کی ہڈی کیا مطلب بیک بون جس پہ ہم کھڑے رہتے ہیں، تو ثابت ہوا تو وہ ہے ڈاکٹر انم زیری. اگین یس. تو پورے رمضان اور پورے سال کے دوران جس طرح سے انہوں نے ہمارا ساتھ دیا، بے مثال قابل تعریف ہے. یہاں ان کا کیا ہے ایک جذبہ نظر آیا. آج ہم جو ہمارے جو وجیتا ہیں یعنی جو پارٹیسپیٹ ہیں، جو جیتے ہیں، تو ہم ان کو ہم کیا ہے کربلا کی زیارت کا انعام یہاں پرووائڈ کرنے والے دینے والے میڈم کی وجہ. اس لیے جو یہ تو زیارت کا انعام دے کر، اور اس کے علاوہ بھی یہ نہیں انہوں نے کہا کہ زیارت کر کے انہوں نے الیکٹرانک اپلائنسز، گھریلو سامان اور جو آپ کو جو سامان دیکھ رہے ہیں، یہ تمام پروگرام یہاں تک کہ یہاں جو آپ کھا رہے پی رہے ہیں، لنچ کیا، پانی پی رہے ہیں، کولڈ ڈرنک پی رہے ہیں، ایوری تھنگ ٹھیک ہے انہوں نے مینیج کیا ہمارے لیے. تو میں کہتا ہوں بہت تعریف. پروگرام کو انہوں نے ہمارے سکسیس بنا دیا. جب ہم ڈرے ہوئے تھے، ہم ایک وقت ایسا آیا تھا، ہمیں لگا مولانا صاحب بھائی صاحب ہمارے دوست ہیں تو ہم سب بڑے فری ہو کے بات بھی کر لیتے، ارے یار ہم ایسے بھی کر کے بات کر لیتے. تو میں نے کہا مولانا صاحب اس بات کو لگ رہا ہے سب پہ. تو مولانا صاحب گئے تھے کہاں کربلا، وہاں سے لوٹ کر آئے تو جگ لے کر آئے. جب جگ لے کر آئے تو اس کو کہتے کوئی وجہ سے اسلام پر ایک بار کیا کرے، کیا میں کربلا گیا تھا، 3 وہ لے کر آیا ہوں چیزیں، ان کو میں فریم کرا دیتا ہوں، وہی بات دوں گا. لیکن میرا جذبہ کیا تھا، آپ لوگوں سے جڑے رہنا. اور آنند میڈم نے تو بینکوں کا کام ہی کر دیا، ہم لوگوں کے لیے کچھ الگ ہی کر دیا. تو تھینک یو میڈم، بہت بہت شکریہ. تو ڈاکٹر آنند نے صرف آرتھک مدد ہی نہیں کی، بلکہ انہوں نے اس پروگرام کو اپنا سمجھ کر اس میں اپنی پوری لگن دی. سچ تو یہ ہے کہ معرفت امام زمانہ کی یہ محفل ان کے بنا ادھوری ہوتی. اگر ان کا ساتھ نہ ہوتا تو ہمارے لیے اتنے بڑے استر پر پروگرام کر جانا ناممکن ہو جاتا. سچائی یہ ہم کریم اہل بیت یعنی ایجوکیشن جو سوسائٹی ہے ہماری، ہم اس کی جانب سے ڈاکٹر ہماری جو سوسائٹی ہے اس کی جانب سے ہم انا میڈم کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ آپ کی دریا دلی نے جانے کتنے چہروں پر مسکراہٹ لا دی. جو یہ بیٹھے سب مسکرا رہے ہیں، خوش ہیں. سب کے دل میں حسرت ہوگی کہ کیا معلوم میرا نام ہو میں کربلا جاؤں، کیا معلوم میرا نام ہو مجھے واشنگ مشین مل جائے، کیا معلوم میرا نام ہو مجھے کولر مل جائے، کیا معلوم میرا نام ہو مجھے کچھ اور مل جائے، مجھے کسی کا صرف آشیرواد یعنی کسی کا دعائیں ہی مل جائے تو ہی میرا ادھار ہو جائے. دعا سے بڑا کوئی نہیں ہے. یہ سب گفٹ ہے لیکن دعا سے بڑا ہوتا ہے. تو آپ میں سے کسی ایک کوئی اچھی کسی کی دعا بھی مل رہی نا تو سمجھ لیجیے اس کو سب کچھ پا لیں. تو چہروں میں مسکراہٹ دی اور کتنے ہی لوگوں کو امام کی راہ سے جوڑا. کتنے لوگوں کو انہوں نے امام کی راہ سے جوڑ دیا. اگر یہ امام شاید چیز پر چھوڑ دیتے تو آپ لوگوں کی اس میں سے شاید ہٹ جاتے. تو کیا ہوا، مولا آپ کو میڈم مولا آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے. میری اسپیشل آپ کے لیے دعا ہے کہ آپ کو کسی راہ ترقی دے اور آپ
ہمارے جیسے طرح سے آپ نے ہماری ایسوسیشن کریم اہل بیت کا ساتھ دیا. اگر کوئی اس طرح کے کوئی اچھے پروگرام کرتے ہیں اور تو میں چاہتا ہوں آپ ان کا ساتھ دیں. اور میری جو بھی ہے چاہیے ایز اے ڈاکٹر کاشف خان, میں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سے اسپیکر بھی ہوں, میرا یوٹیوب چینل بھی ہے, میں پرسنالٹی کے چینل بناتا ہوں, باتیں بھی کرتا ہوں, آپ میرے ساتھ جڑ سکتی ہیں. اور میری جو بھی ہے چاہیے, میں فائنینشیل تو بہت فٹ نہیں ہوں, لیکن ہاں میں فزیکلی بھی اسی طرح سے جس طرح سے میں آپ کا کام آ سکتا ہوں میں آپ کے لیے حاضر ہوں. بہت بہت شکریہ. تو یہ ہمارا اسی کے لیے میں تھوڑا سا شعر ٹائپ کا لکھ کے آیا تھا. ذکر مولا سے سجانا ہے محفل اپنی, ان کی یادوں کو بھی بنا رہا ہے منزل اپنی. تو اب ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں, آگے بڑھاتے ہیں پروگرام کو. ہمارے بیچ میں چیف گیسٹ صاحب مولانا رضا حسن صاحب ہیں. میں چاہوں گا وہ اسٹیج پر آئے میرے پاس یہاں پر, اور رائٹ پر آ کے اپنے اچھے الفاظوں سے کچھ نوازیں. مولانا رضا حسین صاحب. جی, تو مولانا رضا حسین ہمارے ایک اسپیچ ہے, تو مولانا رضا حسین صاحب آئیں اور بچوں کو خطاب کریں اور اپنی دعاؤں سے نوازیں. مولا
کے چاہنے والے اور چاہنے والے کے عظیم خواہش یہی ہوتی ہے کہ ہمیں کربلا کی زیارت نصیب۔ اس سے بڑھ کر تحفہ کیا ہو سکتا ہے، اس سے عظیم تحفہ کیا ہو سکتا ہے کہ جس کو ہم زندگی بھر یاد کرتے ہوں، زندگی بھر امام حسین کا نام لیتے ہوں، ماتم کے ذریعے سے، نوحے کے ذریعے سے اور مرثیے کے ذریعے سے، مجلس کے ذریعے سے، اور آپ کی زیارت گاہیں جو شبیہ بنی ہیں اس کو دیکھنے کے ذریعے سے، تعزیے کے ذریعے سے، جس کو یاد کرتے ہوں وہی چیز جس کو یاد کرتے ہوں دل میں، اس کی زیارت حقیقتاً میں ہم کو نصیب ہو جائے اور ہم اس کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہوں السلام علیکم یا عباد اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ اس سے بڑھ کے اور دنیا میں کون سا انسان کے لیے تحفہ ہو سکتا ہے، کون سا اس سے بڑھ کر جس کو کربلا مل گئی اسے تو دنیا ہی میں جنت مل گئی۔ یہ حقیقت ہے، اس کی ساری کوششیں ہمارے برادر محترم جناب حسن عباس صاحب اور آپ کی ٹیم یہ سال بھر تک کوشش کرتی رہتی ہے۔ مدرسے کا بھی انعقاد ہے تاکہ بچیاں وہاں پر پڑھیں اور دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اخروی تعلیم کو بھی حاصل کر کے اپنا مستقبل روشن کریں۔ اس کے لیے سال بھر تک آپ کوشش کرتے رہتے ہیں اور کوشش کا ثمرہ ہی یہ ہے کہ آپ روز بروز ترقی کر رہی ہیں، آگے بڑھ رہی ہیں، اور آگے بڑھنے کے بعد آپ کو یہ خود ہو رہا ہوگا کہ میرے علم میں کتنا اضافہ ہوگا۔ کس تنظیم کا مقصد اہل بیت علیہ السلام کی معرفت، کس تنظیم کا مقصد قرآن کی تعلیم، کس تنظیم کا مقصد کریم اہل بیت کا کہ معصومین علیہ السلام کے علوم آپ تک پہنچائے جائیں اور آپ کے قلوب کو لکھنؤ سے لے کر کریم اہل بیت جہاں پر تشریف فرما ہے، آپ کی قبر ہے، معصومہ قم سے آپ کو ایسا کنیکشن دے دیا جائے کہ آپ کے معرفت کے درجے اتنے بڑھ جائیں، کیونکہ آپ کا کنیکشن اس بارگاہ سے کرایا جا رہا ہے۔ معصوم کی حدیث ہے جس میں معصوم ارشاد فرماتے ہیں ہر چیز کے لیے ایک حرم ہے، اللہ کا حرم خانہ خدا ہے، رسول اللہ کا حرم مدینہ منورہ ہے، مولا کائنات کا حرم کوفہ ہے، اور ہم اہل بیت کا حرم معصومہ قم کا روضہ یعنی قم مقدسہ ہے۔ تمام معصومین نے جس کو اپنا حرم کہا ہے وہ قم ہے، قمی کا وہ کہا جائے کہ وہ جگہ ہوگی، وہ شہر ہوگا کہ جہاں سے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ قمی وہ بارگاہ ہے جہاں کے اوپر امام زمانہ بھی آتے ہیں، مولا علی بھی تشریف لاتے ہیں، اور وہاں کے اوپر ہمارے تمام معصومین بھی تشریف لاتے ہیں۔ تمام مراجع کرام چاہے وہ ایت اللہ بہجت ہوں، چاہے وہ ایت اللہ وحدت خراسانی ہوں، چاہے وہ ایت اللہ جواد عاملی ہوں، جتنے بھی آیات اعظام ان میں ہیں وہ معصومہ قم کی زیارت کرتے ہیں اور ذریعے سے زیارت کرنے کے بعد اپنے علوم کو عاشقان اہل بیت تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ خوش نصیب ہے وہ افراد کہ جنہوں نے اس آرگنائزر کا انعقاد کیا اور اس مؤسسے کا انعقاد کر کے اس کا نام کریمہ اہل بیت رکھا۔ آپ زندگی میں بھی کریمہ ہیں، آپ شہادت کے بعد بھی کریمہ ہیں۔ آپ کا کرم ہر شخص کے اوپر ہے، آپ کا کرم پوری دنیا کے اوپر ہے۔ علم سے قم کا علم پوری دنیا کے اندر پھیل جائے گا، جس سورج سے سورج کی روشنی پوری دنیا کے لیے پہنچ جاتی ہے اور اپنی روشنی سے پوری دنیا کو کائنات کو سورج منور کر دیتا ہے، ایسے ہی معصومہ اہل بیت کریمہ اہل بیت سے اٹھنے والے علوم اور وہاں سے جو چشمے پھوٹ رہے ہیں وہ انشاءاللہ پوری دنیا کے اندر ان چشموں سے لوگ عاشقان اہل بیت اس سے سیراب ہوں گے۔ ہزاروں طلبہ وہاں پر پڑھ رہے ہیں، ہزاروں طالبات وہاں پر علوم آل محمد کو حاصل کر رہی ہیں، اور کریمہ اہل بیت کی سب سے بڑی صفت ہے کہ جب ہم لوگ قم میں تھے اگر تھک جاتے تھے، گھر کی یاد آتی تھی اور اپنی والدہ کی یاد آتی تھی، تو ہم جتنا بھی تھکے ہوں، جتنا بھی وہاں کے اوپر ظاہر پردیس تھا، جیسے ہی ذریعے معصومہ قم سے لپٹ جاتے تھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے ماں اپنی ماں کی آغوش کے اندر آ گئی۔ یہ آپ کی ذریعے
قسمت ہے کہ جو بھی یہاں پر بیٹھے اس بات کی گواہی دیں گے. کبھی ہم لوگ نے وہاں پر تنہائی محسوس نہ کی, کبھی وہاں پر ہم لوگوں نے مسافرت محسوس نہ کی. تو اس کو شہر کا نام ہے جہاں پر امن ہے. کا اس زمین کا نام ہے جہاں پر آئمہ تشریف لائے. تو شہر کا نام ہے کہ جہاں پر تشنگان علوم آل محمد ہیں. تو شہر کا نام ہے جہاں پر رسول اللہ نے کہا کہ کون بیٹھا ہوا ہے, تو وہاں پر جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ یہ شیطان بیٹھا ہے. کہا یہ تو ولایت کی زمین ہے, کہ تو علی بن ابی طالب کی زمین گواہی دے چکی ہے. کہا شیطان یہی تو گمراہ زیادہ کرنا چاہتا ہے, یہی سے بہکانا چاہتا ہے. رسول اللہ نے کہا قم, کھڑے ہو جائے یہاں سے. اس کو وہاں سے بھگا دیا اور بھگا کے بتا دیا عاشقان اہل بیت کی یہ آمدگاہ ہے, یہ مولا کائنات کی آمدگاہ ہے, یہ عاشقان اہل بیت کی آمدگاہ ہے. یہ وہ شہر ہے جہاں کے اوپر مولا کائنات کو ناز ہے, امام صادق کو ناز ہے. درود بھیجو محمد. اسی کے ساتھ میں دوبارہ تمام بچوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم بچوں کو روز بروز ترقی مرحمت فرما, کہ یہ علوم آل محمد کو حاصل کرنے کے بعد شہزادی کونین جناب سکینہ شہزادی زینب سلام اللہ علیہ کے راستے پر چل کر اپنے مستقبل کو روشن کر سکیں اور علوم آل محمد کو گوش و کنار پہنچا سکیں. انشاءاللہ مولانا بھی قابل مبارکباد ہیں اور آپ کے ساتھ مولانا فرمان صاحب بھی مبارکباد ہیں. تمام ٹیم مبارکباد ہے. پروردگار عالم ان تمام اساتذہ کو طول عمر و برکت مرحمت فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بچے کا کارڈ ہم نے دیا ہے یہاں پہ اپنا تو بہت بہت شکریہ. ہمارے چیف گیسٹ صاحب نے اتنی اچھی اچھی دعاؤں سے ہمیں نوازا, اور میں نے شروع میں ہی دعا پہ کہا تھا, بیچ میں بھی کہا تھا کہ جس کو دعا مل گئی اس کو سب کچھ مل گیا. کسی ایک کو بھی دعا مل گئی. میں ایک چھوٹا سا دعا کے اوپر قصہ سناتا ہوں, میں بزرگوں سے بچوں سے سنتا نظر آ رہا ہوں کہ دن میں ایک بار دعا ضرور قبول ہوتی ہے. پتہ نہیں ہوتی ہے نہیں ہوتی, لیکن میں نے دیکھا. کب دیکھا؟ 2 دن پہ. وہ دعا تھی کیا تھا, میں اپنے آفس میں بیٹھا تھا, اچانک سے میرے کمپیوٹر پہ اچھی بات کی مزے کی بات ہے 2 پکوڑے آئے. وہ رمضان کا فوٹو تھا, میں نے اپنے یوٹیوب پہ ڈال رکھا تھا, وہ میرے پکوڑے والا فوٹو کھل گیا. اب جیسے ہی کھلا تو میرے صبح میں میرے پروگرام میں رکھا ہے, میرے جتنا بھی اسٹاف ہے 15-16 لوگ, میرے 25 نیوز پیپر آتے ہیں, تو سب لوگ ایک ساتھ بیٹھ کے پڑھیں گے. تو میں سارے اسٹاف سے بولا دیکھو بھائی پکوڑے آئے, تو سب بڑے زور سے ہنسے, سر بڑے اچھے رہے. دوسرا بولا سر ہاتھی بول سکتے تھے. تیسرا بولا سر کاش مل جاتے. بس اس نے یہ بولا تھا کاش مل جاتے. سر یقین جانیے گا اتنی دیر میں کتنے سیکنڈ میں ہوں گے, کاش مل جاتے. سر سب پکوڑے. ہمارے وقت اسٹاف میں لیڈی تھی, آنا تھا ان کو زینب ناز کو, مطلب انہوں نے پکوڑے بھیجے, وہ گھر سے بنا کر لے کے آئیں. تو تعجب ہوا, مطلب سب مل جاتے, یعنی کہ کتنے ہم وہ بات مجھے یاد آئی کہ بچپن میں اگر آپ دعا مانگتے تو قبول ہو جاتی ہے, یا کوئی دعا دیتا ہے تو قبول ہو جاتی ہے. تو سب نے بڑی اچھی سی باتیں بھی بتائی, اس میں دعائیں دی. وہ میرا سب سے اٹریکٹیو پارٹ رہتا ہے وشز, وش والا دعائیں والا میرا سب سے اٹریکٹیو پارٹ ہے. تو اب اگلا ہم اس جگہ مولانا صاحب چاہیں گے آپ آئیے, اور
इसके बारे में थोड़ा सा आप कहें और फिर इसको नाम आपको हम डिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं। तो यह मौलाना वाहिद साहब को सभी जानते हैं, करीब मेरे कहते चेयरमैन भी हैं और पूरी वो एसोसिएशन भी वही चलाते हैं। सबसे पहले आप लोगों को खिदमत में सभी को तहनीत पेश करता हूँ। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। इरशाद हो रहा है कि बेशक अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा दीन क्या है, वो इस्लाम, और यही वो इस्लाम है जो हमारे पास बड़ी मेहनत बड़ी मुशक्क़त के साथ आया है और सारे नबी सारे पैगम्बर ने अपनी कुर्बानियाँ पेश की हैं और इमाम हुसैन ने भी अपनी शिशुमाए बच्चे को कुर्बान किया। ये वो दीन है कि जिसका बचाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और इसी दीन को बचाने के लिए आज जमहूरी इस्लामी ईरान दुश्मनों से जंग कर रहा है। दुनिया में 57 कंट्री जो मुसलमानों की है, 22 कंट्री जब इस्लामी ईरान है जो अपने बात पे अटल है और इंशाअल्लाह ये दुआ है कि जब इस्लामी ईरान को खुदा ताला कामयाबी और कामयाबी अता फरमाएगा। हमारे जनाब मुअज़्ज़म शहीद आयतुल्लाह खामनई साहब बयान फरमाते थे कि तालीम हासिल करे, पढ़ाई करे, अगर तालीम नहीं है तो हमारी ज़िंदगी का कोई माहसन कोई फ़ायदा नहीं है। तालीम ही है जो हमें बुलंदी तक ले लेकर जा सकती है। आज आप लोग देख रहे हैं कि जमहूरी इस्लामी ईरान जो इतनी तरक्की कर रहा है, ये तालीम की देन है। जमहूरी इस्लामी ईरान तालीमी मैदान में पूरे कंट्री में दूसरे नंबर पे सकता है और आज ये तालीम की देन है कि जो जमहूरी इस्लामी ईरान अपने बिल्कुल आयतुल्लाह शहीद आयतुल्लाह खामनई की बातों पे अमल कर रहा है और तालीमी मैदान में इतना आगे बढ़ चुका है कि ईरान ने वो टेक्नोलॉजी वो हासिल किया है कि जिसका कोई जवाब नहीं है। आज यही टेक्नोलॉजी जो ईरान के पास नहीं होती तो जमहूरी इस्लामी ईरान को दुश्मन निस्तो नाबूद कर देता। आपने देखा होगा कि वहाँ इतनी ज़्यादा तालीम है कि वहाँ की लड़कियाँ क्या कर रही है, मिसाइल बना रही हैं, मिसाइल चला रही हैं। अगर हम लोग भी इस तालीमी मैदान में आगे बढ़े तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें भी एक कामयाबी हासिल होगी। यकीनन आला का एक दस्तूर अमल था, तो क्या था कि हर शब जुमा को एक शहीद के घर जाते थे, अपने नुमाइंदे को भेजते थे और फरमाते थे कि जाइए फलां शहीद का बताइए कि आज आपके वहाँ कोई मेहमान आने वाला है। नुमाइंदा जाता था किसी शहीद के घर आने और कहते थे कि आपके वहाँ एक मेहमान आने वाले हैं, लेकिन कोई बताता नहीं था। पूछते थे कौन आने वाला है, कहा कि कोई बंदा आने वाला है। एक शहीद थे, उनका नाम मेहदी था। उन्होंने अपनी वालदा को ख्वाब में देखा, क्या देखा कि बोले कि वालदा ग्रामी आज हमारे घर आका मेहमान हो रहे, कोई मेहमान नवाजी में कोई कमी ना हो जाए। जब शहीद आयतुल्लाह खामनई उस गली में पहुंचे और जब घर में इंटरव्यू किया तो उस खातून की शहीद की जो माँ ने पूछा कि इतना सारा इंतजाम कैसे किया आपने, मेरे बारे में किसने आपको इल्म दिया कि मैं आने वाला हूँ। तो शहीद के बारे में जुमला कहा कि आहा रात ख्वाब में मेरा बेटा मेहदी आया और क्या फरमाया कि अम्मी जान ग्रामी आज कल सुबह आका हमारे घर मेहमान होने वाले हैं, मेहमान नवाजी में कोई कमी महसूस न करे। लगा मैंने उसी लिहाज से आपकी मेहमान नवाजी का मैंने दस्तरखान बिछाया। अब सोचिए कि आका का कितना बड़ा मकाम था कि एक शहीद की माँ ख्वाब में देख रही है कि आका हमारे घर मेहमान आने वाले हैं। ये बहुत हमारे लिए एक आका नेमत थे, लेकिन
لیکن دشمنوں نے شہید کیا ڈالا، انشاءاللہ اس کا خون رائگاں نہیں لائے گا. اور ہمارے محترم قدس اللہ المسلمین مولانا سید رضا حسین رضوی صاحب نے بھی معصوم کن کے بارے میں بڑا اچھا بیان دیا. اور ہم بھی جب کن میں تھے تو اعلیٰ صاحب سے اسے ہمارا سلام دعا تھا. 2007 کی بات ہے کہ ہم معصوم کن کے روضے میں بیٹھے ہوئے تھے اور ہمارے ذہن میں ایک سوال آیا کہ کیوں نہ معصوم کن سلام اللہ علیہ پہ کام کیا جائے. اس زمانے میں مجھے بہت ساری کتابیں ملی لیکن معصوم کن کے حوالے سے مجھے اردو میں کوئی کتاب ہم کو نہیں ملی. تو میں نے ایک پروگرام بنایا ابھی بھی اسٹارٹ انشاءاللہ میں آپ کے حوالے سے مجھے کتاب لکھنا ہے، مدد کرنا آپ کا کام ہے. الحمدللہ بیوی نے مدد کیا اور میں نے کتاب بھی لیا بنت باب الحوائج حضرت فاطمہ معصوم کن کے نام سے. میں نے کتاب کو چاپ بھی کیا اور اتفاق سے وہ یہاں پر لانے والے کتاب کو تھے کہ آپ لوگ تسلیم کریں گے لیکن وہ ذہن سے بات نکل گئی. انشاءاللہ کسی دوسرے علاقے میں آپ لوگ آئیں گے تو اپنی کتاب پیش کریں گے. مولانا اللہ صاحب نے بہت اچھی اچھی باتیں بیان کی معصوم کن کے حوالے سے اور ایک چھوٹا سا واقعہ میں بھی آپ کو بتا دوں. ٹھنڈک کا زمانہ تھا، کچھ زائر ہندوستانی اور پاکستانی معصوم کن کے دروازے پہ کھڑے ہوئے تھے. دروازہ اتفاق سے 12 بجے وہاں کا بند ہو جاتا ہے اور جب اس زمانے میں ٹھنڈک کافی تھی، اب دروازہ کھل نہیں رہا ہے اور پاکستانی ہندوستانی زائر جو تھے وہ ٹھنڈک کے مارے وہ بہت ہی پریشان حال تھے. آغا ایت اللہ مالشی نجفی جب زمانے میں مر جاتے انہوں نے خواب میں معصوم کن کو دیکھا. کیا دیکھا؟ معصومی آغا میرے کچھ زائر ہندوستانی پاکستانی میں دروازے پہ کھڑے ہیں، جائیے جا کے دروازہ کھولا کے اندر لے کے جائیے. بیوی کو اپنے زائر کا کتنا احساس ہے کہ آغا خواب میں آئے اور اپنی وائف کو بولا کہ لباس لائیے مجھے جانا ہے. رات کے 3 بجے تھے. وائف نے سوال کیا 3 بجے کیا کریں گے جا کر؟ بولا کوئی بات نہیں ہے آپ میرا مطلب کی لباس لائیے. آغا نے لباس پہنا، پہن کے آئے تو دیکھا کہ دم بیوی کے روزے پہ ہندوستانی پاکستانی زائر کھڑے ہوئے تھے، بہت پریشان تھے. فوراً کیا ہے انہوں نے کال کیا خادم کو، خادم آئے دروازہ کھولا اور کھول کر اندر وہ لے گئے. تو معصوم کن سلام اللہ علیہ بہت ہی کریمے والے گئے تھے. جیسا کہ کیا نام کہ مولانا سید صاحب نے ان کے بارے میں روشنی ڈالا، ہمیں روشنی ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وقت کافی بھی ہو رہا ہے. باقی کیا بالخصوص ہمارے مولانا قربان علی صاحب کا بھی کافی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہمارے ہر پروگرام میں آتے ہیں اور ہمارا ساتھ لیتے ہیں. اور ہمارے بھائی صاحب جناب محمد جابر صاحب کے کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا یہ حسینیہ بارہ سبیلہ ہم کو دیا. میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی واقعے کی مقصد اور مولانا طاہر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس کام کے لیے پروگرام کے لیے کہتے ہیں وہ بیچارے تیار ہو جاتے ہیں اور ہمارا پروگرام الحمدللہ کرتے ہیں. ہمارے پاس تو گاڑی نہیں ہے کہ اس کے گاڑی سے سارا لے کے ہم الحمدللہ جاتے ہیں. اور بالخصوص جو ہمارے ڈاکٹر کاشف صاحب کے ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کمپیوٹر کا جتنا کام ہوتا ہے یہ ہمارا سارا کام لیتے ہیں. ہم اس وقت تک ایران میں تھے لیکن ایران میں ہونے کے باوجود بھی کمپیوٹر پہ روزانہ سوال کو لوڈ کرنا، جواب کو بھیجنا سارا ان کا کام تھا. اور یہ جتنے جو سرٹیفکیٹ آپ دیکھ رہے ہیں جتنا پڑھنا ہے سارا سیٹنگ ہمارا ان کا ہوتا ہے. کہ کمپیوٹر پہ کام بہت محنت کا ہوتا ہے کیونکہ کتابیں کیا ہمیں کہ یونیورسٹی میں وہ سب اپنے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد اور ہمارے لیے ٹائم دیتے ہیں. میں رات کو 12 بجے فون کرتا ہوں کہ ہمارا فون اٹھاتے ہیں. میں کیا تحریر سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور سب سے آخر میں کچھ تعلیم بھی کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پروگرام جیسا کہ ہم نے اعلان کیا تھا زیارت کے حوالے سے اور پھر فلس کے حوالے سے یا قدر کے حوالے سے، اور جب آگا کی وہ شہید کر دیا گیا تو ہم بہت ہی نا امید ہو گئے تھے کیونکہ حالات کچھ ایسے بن گئے تھے. بہت ہی ڈاکٹر صاحب کا ہماری بات ہوتی تھی کہ اس طرح کا سوال ہے اور اعلان تو کر دیا گیا کیا کیا جائے. کیونکہ بہرحال ہماری ایک سسٹر جو انم زیدی ہیں وہ اللہ نے ان کو باہر بھیجا اور وہ ہمارے گھر سے آئی اور انہوں نے اس پروگرام کے لیے مولانا صاحب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی مطلب کہ آپ کا مطلب کہ اعلان آپ نے کیا تھا ہم سارا دینے کے لیے تیار ہیں. میں انم زیدی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. خدا بندہ ان پہ رزق میں خیر و برکت کا
بہرحال جو ڈاکٹر قاسم صاحب نے بیان کر دیا جتنا پروگرام یہ ہمارا اس وقت ہو رہا ہے کھانے سے لے کے پانی تک جیسا ڈاکٹر صاحب نے بیان کیا ہے یہ سارا ارم دیوی صاحبہ نے انتظام کیا ہے یہ کوئی معمولی سا کام نہیں ہے بہت بڑا انہوں نے یہ کام انجام دیا ہے جو اللہ نے ان کو ہمارے لیے ہدیہ بھیجا خصوص اللہ نے انتظام کر ہمارے پاس ان کو بھیجا ہے اور یقیناً انہوں نے جو وعدہ کیا تھا وعدہ کو انہوں نے انجام دیا میں ان کا تہہ سے شکریہ ادا کرتا ہوں باقی بہرحال جو برکت نوجوان سلام میں آپ لوگوں نے حصہ لیا اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ابھی ہمارا یم شیعہ کا جو ہمارا پروگرام آج آپ لوگوں نے دیا ہے انشاءاللہ 2-3 دن میں ہم پھر آئی کریں گے اور جو بھی بچی چاہر ہوگی اس کو ہم حیدرآباد لے کر جائیں گے 3 منٹ وہاں پہ اسپیچ دینا ہوگا وہاں پہ انہوں نے مطلب کہ وہ اچھا اسپیچ دیا نمبر وہاں پہ آیا تو وہاں کے جو پرائز ہے زیارت کے لیے پرائز ہے جو 5 ہے وہ انشاءاللہ اس کے حقدار ہوں گے تقریباً 25 اسٹیٹ سے حیدرآباد 14 مئی کو پہنچ رہے ہیں اور جو بچی ٹاپر آئی وہ 13 اپریل کو ہمارے 13 مئی کو ہمارے ساتھ اور صاحب کے ساتھ انشاءاللہ اس کو جانا رہے گا لڑکی چاہے تو اپنے کسی گھر سے کسی کو کوئی لے کے جا سکتی ہے اس میں کوئی بات نہیں ہے اس سبب میں محمد کافی ٹائم ہو چکا ہے اور انشاءاللہ میں ڈاکٹر کاشف صاحب کو میں حوالے کر رہا ہوں کہ جو پرائز ہے جو جس کے جو نمبر ہے نمبر کے حساب سے وہ پرائز کا اعلان کریں اور اس میں کسی کا حق مارا نہیں گیا ہے جس کا جیسا نمبر تھا اسی حساب سے ان کو گفٹ دیا جائے گا ہم نے اعلان کیا تھا کہ 1 نمبر پہ زیارت 2 نمبر پہ فریج 2 نمبر پہ واشنگ مشین ہے 3 نمبر پہ کولر ہے باقی کچھ نام ایسے ہیں جن کا نمبر اچھا ہے ان کو الحمدللہ کچھ گفٹ ملے گی باقی ساری بچی نے الحمدللہ اپنے علم کے حوالے سے کافی اچھا ایگزام کیا ہے میں تمام بچوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں سبھی لوگوں نے اپنے علم لحاظ سے بہت اچھا پیپر کیا ہے ایسا کوئی بات نہیں کوئی یہ کمسن کو احساس ہے تندری کے احساس نہ کرے کہ مولانا صاحب ہمیں گفٹ دے گی الحمدللہ سارے لوگوں نے اچھے مطلب کہ ایگزام کیا ہے بس ہمارا جو بجٹ تھا بجٹ کے لحاظ سے ہم نے کام کیا ہے انشاءاللہ آپ دعا کریں کہ انم دہلی سلامہ سسٹم جو ہے وہ ہماری بہتر خدمت کرے تو جتنے بھی ہمارے مطلب کہ وہ کمپٹیشن ہوگا وہ شرکت کریں گے انشاءاللہ سبھی کو ہم ایک چھوٹا سا انشاءاللہ ہم انعام دیں گے پھر خصوص آپ حضرت مہدی کے لیے آپ دعا کیجیے گا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے چیئرمین پرسد صاحب اور چیف گیسٹ صاحب دلگیر سرکاری کے صاحب میں ہم بھی کھڑے ہوئے ہیں میں چاہتا ہوں سب سے پہلے آپ لوگ اپنے اپنے سرٹیفکیٹس لے لیں اس کے بعد کیونکہ ہم تھوڑا کسی انٹرسٹیڈ بھی تو بنائے نا اگر ڈائریکٹ انعام بعد میں بانٹ دیں تو کون پوچھے گا تو پہلے ہم سے ہوتے ہیں سب کے سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں اپنے سرٹیفکیٹس لیں گے یہ نہیں ہے فوراً بھاگ جائے انعامات بڑھیں گے اس کے بعد ایک فوٹوگراف ہوگا گروپ فوٹوگراف ہوگا اگر ممکن ہوا آج نیوز بن گئی تو کل کے پیپر میں آئے گی تو انشاءاللہ منڈے میں آپ اپنے نیوز پیپر میں یہ نیوز کو بھی دیکھیں گے ٹھیک ہے تو پہلا نام تحصیل فاطمہ اپنا سرٹیفکیٹ ہے یاد کر آئیے گا نا میں نام بول کر ایڈوانس میں انسیہ فاطمہ دلکشا فاطمہ دلکشا فاطمہ دلکشا فاطمہ زہرا جلدی سے آئیے گا خوشا رضوی خوشا رضوی فضیلت زہرا فضیلت زہرا بیٹا پوچھا ان کے پیچھے نرجس عالم فضیلت زہرا نرجس عالم گلفشا گلفشا صبا صدیقہ فاطمہ عالم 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 فاطمہ عالم
ظریف فاطمہ، ظریف فاطمہ، سنبل عالم، سنبل عالم، سنبل عالم، کسا فاطمہ، عالیہ، کسا فاطمہ، کسا فاطمہ کون ہے؟ عالیہ، عالیہ، مشکل، مشکار فاطمہ، منتشا فاطمہ، گلزار فاطمہ، کسا فاطمہ، کسا فاطمہ، فاطمہ زہرا، فاطمہ زہرا، اگر ریپیٹ ہو رہا ہو تو بتا دیجیے گا ہمارا ریپیٹ ہو گیا. فاطمہ زہرا، فاطمہ ہیں کس کا؟ اچھا یہ آیات فاطمہ، صدف زہرا، ثنا فاطمہ، ثنا فاطمہ، فاطمہ بانو، سکینہ فاطمہ، سکینہ، ترنم فاطمہ، ترنم، آسمان رضوی، ہمارے بنائے آسمان رضوی، یہ آسمان نرجس، نرجس فاطمہ، نرجس فاطمہ، نسیم زہرا، معصومہ عالم، نسیم زہرا، ارم زیدی، صدف انسیہ زیدی، صدف انسیہ زیدی، پیچھے جاؤ، ارم، صدف انسیہ زیدی، عریضہ قمر، عریضہ قمر، anyone؟ عریضہ، بیٹا تھوڑا فاسٹ آؤ. مصباح فاطمہ، مصباح فاطمہ، علمہ رضوی، اور anyone کوئی رہ گیا؟ آسمان مرزا آ گئی. اب کوئی رہ گیا یا بیٹھا ہوا؟ آپ کا دکھو. کیا ہوتا ہے؟ واقعہ ہے نا. دو لوگ رہ گئے. زینب
تو ہمارا یہ کارڈ سیریمنی فی الحال یہ بہت بڑی چیز ہے. آپ اس کو چھوٹا مت کریے گا. یہ سرٹیفکیٹ ابھی دیتے ہیں آپ کا سرٹیفکیٹ ہم آپ کو دیتے اور یہ سرٹیفکیٹ فیوچر میں بہت ویلیو رکھتا ہے. ابھی آپ ہو سکتا ہے لگتا ہو جا کے لے جا کر سنبھال کر رکھنے کی کوشش کریں گے لیمینیشن بھی کریں. اب ہم نے کیا کیا ہے ہمارا جو پروگرام ہوا تھا اس میں لگ بھگ 120 اسٹوڈنٹ سے بھی زیادہ پارٹیسپیٹ کیا تھا سر پورے آل انڈیا سے. اور ایک وقت ایسا بھی تھا میرے پاس 150 بچوں کے بھی نام آئے تھے. تو پھر ہم نے کچھ اس میں سارٹ آؤٹ کرے. ہم نے انٹرنیشنل بچوں کو ہٹایا اس میں سے. ہمارا پروگرام تھا 14 سال سے لے کر 25 سال تک کے اسٹوڈنٹس کا یہ پروگرام تھا. ایسا بھی آیا کسی کا اپنی عمر 7 سال ہی کے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کر لیا اور انہوں نے سچ بولا. وہ 30 سال 26 سال کے بھی تھے, انہوں نے بھی سے پارٹیسپیٹ کرا لیکن انہوں نے سچ لکھا اپنی ایج کے بارے میں. تو ہم نے کیا کیا ویسے کچھ ایسے 14 انعام انم میڈم کی وجہ سے ڈاکٹر انم کی وجہ سے یہ ہم اس تو پہنچ پائے. تو ہم کیا چلتے ہیں ڈسینڈنگ آرڈر میں چلتے ہیں, یعنی کہ پیچھے سے گنتی پکڑتے 9 to 8. یعنی ہم نے کیا کیا ہے 14 لوگوں کو اس میں کور کیا ہے, 14 لوگوں کو جو ہم انعامات دے رہے ہیں. تو 14 میں سب سے پہلے 14 نمبر کو ہم بلائیں گے انعام دینے کے لیے. اس کے بعد تھرڈ سیکنڈ تھرڈ سیکنڈ اور فرسٹ یہ لاسٹ میں ہوں گے. اس کے بعد ایک گروپ فوٹوگراف ہوگا. کوئی بھی نہ جائے, جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب فوٹوگراف میں شامل ہوں گے. کوئی چھوٹ آ کے میرا فوٹو نہیں آئے گا, تو نہیں آئے گا ہم زبردستی لیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ پروگرام آپ ہی لوگوں کا. تو ہم سب سے پہلے فضیلت زہرا اگر نہ ہے تو 14 نمبر پر وہ آتی ہے تو ہمارے پاس آئیں اور اپنا جو انہوں نے کارنامہ کیا ہے اور ہمارے ساتھ جڑے ہیں, ہمیں انعام دیا ہے. تو سر آپ کی اٹھا کے آپ نیچے دے دیں گے, فوٹو بھی اچھا جائے گا ہمارا. نمبر پہ صدف فاطمہ نہیں ہے. پوزیشن کے لیے فاطمہ عالم, پوزیشن نمبر 12 فاطمہ عالم. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ تلوار. تھوڑا پاسا ہی آ گیا ہے. تیار رہیے گا. صدف زہرا صدف زہرا 11 نمبر. دسویں نمبر کے لیے تیار رہیے صدف انسیہ زیدی. پلیز بی ریڈی. محمد نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ تلوار. 9 نمبر کے لیے ریڈی رہیے نرجس فاطمہ. پلیز نرجس فاطمہ آئیں. نرجس فاطمہ 8 نمبر کے لیے ارم زیدی.
नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तलवार। को ये 8वां पोजीशन है, 8th पोजीशन के लिए एरम जैदी को जा रहा है ये। फातिमा 7वीं पोजीशन के लिए रेडी है, 7th पोजीशन के लिए दिलकुशा फातिमा, दिलकश नाम भी नहीं ले पा रहे, दिलकश फातिमा 7 नंबर। नाम भी नहीं ले पाए। नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तलवार। अस्मा मिर्जा 6 नंबर के लिए अस्मा मिर्जा, 6 नंबर के लिए अस्मा मिर्जा है। अस्मा मिर्जा बेटा पता है थोड़ा फास्ट है। 5वें के लिए मासूमा आलम बैठे हैं। मासूमा आलम 5th नंबर। नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तलवार। अभी 15 भैया क्या हुआ? इसका बच्चा है। लामा सोलेना मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिन पर यूं। मासूमा आलम हुआ ना, वाफिया ज़ैनब ये हमारी 4th पोजीशन के लिए है। मासूमा ज़ैनब का तो हो गया ना। चौथे नंबर के लिए जो कार्ड जो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नारे ज़्यादा ही हैवी है, तो मैं अब हमारा प्रोग्राम में क्या होता है 3 पोजीशन रह जाती है, कौन सी? फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। अब थोड़ा आप लोगों को भी इनाम दे रहे, तो हमारे क्योंकि हम आए हमारे बीच में इतने बड़े चीफ गेस्ट जुड़े हुए हैं, तो कुछ हमने भी अपने चीफ गेस्ट के लिए और तमाम लोगों के लिए हमने कुछ इनामात कहूँगा मेमोरीज कहलाती है। मेमोरीज को क्या कहते हैं? मेमोरीज। तो हमने कुछ मेमोरीज बनाई है जो हमारे स्कूल में, तो हम चाहते हैं सर बोला सब तो हमारे चीफ गेस्ट साहब को एक मेमेंटो मेमोरी के तौर पर याददाश्त के लिए एक अपने हाथ से बना दें। और मैं भी आता हूँ, मैं भी थोड़ा सा अपना हाथ लगाना चाहूँगा मौलाना सर के लिए। बहुत शुक्रिया। दूसरे मैं चाहूँगा मैं मोहम्मद जावेद साहब को भी चाहूँगा कि उन्होंने क्योंकि हमारा इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन उन्होंने करा इस गाँव वाले में, तो एक मेमेंटोस सर मैं चाहूँगा सर को भी जाए। और ये हमारी तरफ से मेमोरीज है, याद रहे सबको। ये हमारा एक करीब अहले बैत की तरफ से ये प्रोग्राम हुआ था, तो सर को ये हमारे याद रहे कि करीब अहले बैत ने भी कुछ अपनी तरफ से कुछ किया है। तीसरा एक इसमें मेरा भी कई शेयर है, मैं भी लेना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले मैं अपने मौलाना ये कुर्बान अली साहब को
वो देना चाहूँगा। तो आप दोबारा बहुत जी मैं साहब को प्यार से दें। और मैं ताहिर साहब से गुजारिश करूँगा कि हमारे चीफ गेस्ट साहब को ये मेमोटो अपने हाथ से लें। मौलाना ताहिर साहब हमारे चीफ गेस्ट ये जो यानी वो चेयरमैन साहब को वाहिदी सर को मैं चाहता हूँ सब लोग मुझे मिलकर मुझे भी दे दें। के लिए उनकी फैमिली के लिए अरे तो इस तरीके से हमारा ये प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन लगभग हो चुका है। तो इस तरीके से हमारा कोई पापा के साथ है, कोई नेक्स्ट पापा के साथ है, कोई नहीं, दूसरे नहीं। अच्छा तो हमारा अब ये ताहिर साहब को देंगे। ताहिर साहब आपके लिए मौलाना फरमान साहब के लिए हमारे करीब चेयरपर्सन करीबी जूम करें देख रहे वैसे दिख रही हम जो है अभी हमारे पास आखिर के 5 पोजीशन 2 पोजीशन जो 3 पोजीशन बची है वहाँ पर 5 बैच है सर। हमारे पास फर्स्ट सेकंड थर्ड का सर करेंगे। फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन को भी एक ये देना है जो 5th पोजीशन पर है। पहले को ले लें इसको। इस पोजीशन में मासूम आलम बेटा मासूम आलम तीसरा है बात गलत है। उसके बाद है बाकिया जनाब बाकिया जनाब और
पोस्टर आया था, हम थर्ड के लिए कोई कमर नाम की लड़की है हमारे यहाँ, आधा नाम बोल रहा हूँ, बात का नाम क्या नाम है? अरीफा कमर, बिग हैंड, थर्ड पोजीशन, बिग हैंड। अरीफा कमर ये थर्ड पोजीशन लाई है और नंबर हम नहीं बताएंगे, लेकिन तो बहुत ज़्यादा नंबर है, कम नहीं है, क्योंकि मैं टाइम बहुत एक्सप्लेन करूँगा, ज़्यादा हो जाएगा, फोटो ले लीजिए। इसके बाद आप नहीं खड़ी रहिएगा बेटा, हटिएगा मत, साथ ही रहिए, थोड़ा आप बीच में रहिए। एक आ जाइए तरन्नुम फातिमा, ठीक है, तरन्नुम आइए, देख रहे हैं इसको, देखिए जिंदा खाए तो बेटी को उठा के लिए और अब लास्ट में आप सबको पता होना चाहिए, ये बहुत ही बड़ा नाम, ये है क्या, ये तो सभी के नसीब से जुड़ा हुआ है और ना भी नसीब है, आने वाला बच्चा भी नसीब है, वहाँ है नसीब फातिमा, नसीब तेरा, नसीब तेरा, आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि सब करवल आ जाए। हो गया? सब लोग खड़े हो जाइए। इसको बोल के लगाओ। बच्चे हाथ में देखिए आधी लोग इधर आ रहे हो, आधी लोग इधर आ रहे हो। पोस्टर भूल ले लिया जो पेमेंट
जिसका हाथ है ना बोले तुम लियो भाई आपका हाथ खाली है अच्छे फोटो लेके आई है नसीब, तो उनको जैनब मैडम की तरफ से एक हेल्पर है, मुझे नहीं पता उसके अंदर क्या है, वो उनको दिया जा रहा है। हमारे मौलाना साहब के पास जाएं और वो वहाँ रिसीव कर लें। और मैं चाहूँगा अगर चाहें तो सब प्लीज़ नाम बोल दीजिए, नाम बोल दीजिए। नसीब जैनब को तो तो आपको ये पता होना चाहिए हमारा ये प्रोग्राम यहाँ पे खत्म होता है, लेकिन खत्म होने से पहले कुछ जरूरी चीजें आप समझ लें। पहला इनाम ज़ियारत जो होगा, और वो अभी जब हालात सही हो जाए उसके बाद उनका इंतजाम करा जाएगा। दूसरे इनाम जो वॉशिंग मशीन के तौर पर सेकंड इनाम क्या है, और थर्ड जो गर्मी हो रही है के लिए। तो इस तरीके से हमारे भोजन होते हैं। और तो ये तीनों क्वेश्चन होते हैं। अगर आप चाहें तो कोई फर्स्ट